इंशाअल्लाह मुझे हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। क्या ये नून लीग की सियासी किस्मत में लिख दिया गया है कि वो जिस इलेक्शन में भी हिस्सा लेगी वो इलेक्शन मुतनाज़ हो जाएगा और नून लीग का मैंडेट, नून लीग का वोट, उसके वोट की इज्जत बरकरार नहीं रहेगी, उसका वोट, उसका मैंडेट जाली करार पाएगा? आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में कुछ ऐसा ही हुआ है और जो विफाक में इत्तेहादी हैं, जो विफाक में हलीफ हैं, वो आज़ाद कश्मीर में हरीफ बन गए हैं। बिलावल भुट्टो के नवाज शरीफ पे तीर अंदाजी है, नवाज शरीफ की शेर की तरह ललकार है बिलावल भुट्टो को। मरियम नवाज, पंजाब हुकूमत, सिंध हुकूमत एक दूसरे के खिलाफ गरीबान फाड़ किस्म का जो है इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं और एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी और लफ्जी गोलाबारी जारी है। तो ये जो सारा इस वक्त केओस और सारा इस वक्त एक पॉलिटिकल सर्कस नज़र आता है बिटवीन PMLN एंड पीपल्स पार्टी, क्या ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर इलेक्शन की हद तक है या इसका कोई इम्पैक्ट आएगा विफाक पे, इन हलीफों के दरमियान, इन इत्तेहादियों के दरमियान? क्योंकि जो इल्ज़ामात पीपल्स पार्टी की तरफ से लग रहे हैं बहुत संगीन है। बिलावल भुट्टो ने तो डाका करार दे दिया, वो मानने को तैयार ही नहीं है कि नून लीग का जो आज़ाद कश्मीर में मैंडेट है वो असली है। साथ में सिंध हुकूमत भी उनके पीछे भी चल पड़ी है। सिंध हुकूमत के तमाम वज़रा कहते फिर रहे हैं कि जी नून लीग का तो मैंडेट पूरे पाकिस्तान में जाली है और अब उस जाली मैंडेट को लेके वो आज़ाद कश्मीर में सामने आ गए हैं। दूसरी तरफ PMLN जश्न मना रही है और साथ साथ पीपल्स पार्टी पे गोलाबारी भी कर रही है। मरियम नवाज साहिबा भी एक बार फिर मैदान में आ गई हैं और बड़ी सख्त तनकीद उन्होंने ना सिर्फ बिलावल भुट्टो पे की है बल्कि सिंध हुकूमत समेत पूरी पीपल्स पार्टी पे की है और कहा है कि भाई अपने सिंध पे तवज्जो दो, अपने सिंध की गवर्नेंस ठीक करो। अगर तुम्हारी सिंध की गवर्नेंस ठीक होती तो आज़ाद कश्मीर में लोग तुम्हें इलेक्शन में वोट देते। अब आज़ाद कश्मीर की जो 13 सीटें हैं मीरपुर की, वहाँ पे बढ़तरी तो नून लीग को है, 9 सीटें हैं और 4 सीटें पीपल्स पार्टी की हैं। और जो अगले 2 मराहिल बाकी हैं, क्या मीरपुर की जो ट्रेंड है, मीरपुर का जो ट्रेंड है, क्या वो इम्पैक्ट करेगा अब अगले 2 मराहिल के हवाले से? क्योंकि बिलावल भुट्टो ने तो इसको डाका करार दे दिया और बड़ा एक अजीब बयान भी दे दिया बिलावल भुट्टो ने कि आज़ाद कश्मीर को मकबूजा कश्मीर ना बनाया जाए। इस किस्म का बयान किया एक सियासी लीडर को, वो भी एक ऐसा लीडर जो कि विफाकी लीडर की हैसियत रखता हो, कि उसको इस किस्म का बयान देना चाहिए? क्योंकि आज़ाद कश्मीर का मकबूजा कश्मीर से कोई मवाजना हो ही नहीं सकता, ना कोई मवाजना बनता है। उसकी वजूहात सब जानते हैं कि क्या वजूहात हैं। बहरहाल इन तमाम मामलात और मुद्दात पे प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं जी डिबेट डिस्कशन के लिए। मुझे पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी रहनुमा हैं, सेनेटर हैं निसार खोड़ो साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं और मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं बशीर मेहमद साहब जो कि PMLN सिंध के प्रेसिडेंट भी हैं। बट आई विल बिगिन विद यू सेंटर निसार खोड़ो साहब। खोड़ो साहब, अगर आपको लोगों ने वोट नहीं दिया आज़ाद कश्मीर में तो आप उसका गुस्सा नून लीग पर क्यों उतार रहे हैं? वो कहते हैं जी अपनी गवर्नेंस आप सिंध में देखें, आप सिंध की गवर्नेंस का मॉडल लेके कश्मीर में जा रहे थे तो लोगों ने आपको वोट तो देना ही नहीं था। फिर साथ में आप बड़ी बड़ी बातें कह रहे हैं, इसको डाका करार दे रहे हैं, कह रहे हैं जी नून लीग का मैंडेट जाली है। तो अगर उनका पूरे पाकिस्तान में मैंडेट जाली है तो फिर विफाक में आप उनके इत्तेहादी क्यों हैं? फिर आपने उनका प्राइम मिनिस्टर क्यों बनवाया? फिर आप उनको बजट में वोट क्यों करते हैं? उनको कानून साजी में वोट क्यों करते हैं? निसार खोड़ो साहब, सवाल एक करोगे या तकरीर करेंगे आप? सर सवाल कर लेना आप। सर आप सवाल से दुगना टाइम ले लें जवाब के लिए। नहीं, दुगना टाइम आपके पास होगा ही नहीं। बात यह है कि ये सब जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नवाज से पुरानी जमात है जिसमें कश्मीर के लिए 1000 साल की जंग की बात की थी, ठीक, जिसके लिए जंगें लड़ी गई, ठीक, जिसके लिए हमने 12 कश्मीर के लोगों का साथ दिया। उसमें शिमला एग्रीमेंट भी आ गई, उसमें जो कुछ भी आया सब कुछ आया। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनी भी तो आज़ाद कश्मीर और कश्मीर के लिए है। रही बात कि पंजाब की गवर्नेंस और सिंध की गवर्नेंस का अगर मुआवजा करो तो आप ये क्यों भूल गए कि गिलगित बल्तिस्तान में उस वक्त क्या मरियम नहीं थी क्या? उस वक्त क्या पंजाब गवर्नमेंट नहीं थी क्या? तो गिलगित बल्तिस्तान में हम क्यों जीते? हम क्यों जीते? वो क्यों हारे? हाँ। पंजाब की हुकूमत ऐसा नहीं हो सकता ना खोड़ो साहब कि आप जीबी के इलेक्शन को शफाफ कहें और कश्मीर के इलेक्शन को आप कहें आप मुझे काटे नहीं, काटो नहीं, काटे नहीं। आपने लंबा सवाल किया, आपने मुझे कहा कि जी आप मेरे सवाल से डबल टाइम लें। सर बेशक आपने कहा मैं आपसे डबल टाइम लूं। सर बेशक सुन ले बेटा, 1 मिनट 1 सेकंड। तो गिलगित बल्तिस्तान को मत भूलें। ठीक, हम
اس سندھ کی بیڈ گورننس کے باوجود گلگل بلتستان میں مسلم لیگ نواز کو ہم شکست دے چکے ہیں. ٹھیک, آپ نے مان لیا کہ سندھ میں بیڈ گورننس ہے. پنجاب حکومت اب آپ نے مان لیا کہ سندھ میں بیڈ گورننس ہے. آپ کہہ رہی ہو نا, آپ کہہ رہے ہو, میں نہیں کہہ رہا ہوں. ٹھیک, آپ کہہ رہے ہو کہ سندھ کی بیڈ گورننس کے ہوتے ہوئے میں گلگل بلتستان میں کیوں جیتا, وہ کیوں ہارے, اس وقت کیا پنجاب کی گڈ گورننس نہیں تھی کیا؟ ٹھیک, یہ میں اس دعوے میں کہہ رہا ہوں. دوسری بات, رانا ثناء اللہ بیٹھ کے کہیں کہ جی 10 سیٹیں تو میرے جیب میں پڑی ہیں, یہ کون سی الیکشن ہے؟ ٹھیک, یہ کون سی الیکشن ہے جس میں وفاقی وزیر بیٹھ کے کہے جی 10 سیٹیں میرے جیب میں؟ ٹھیک, اور پھر وہاں اگر کہیں گڑبڑ ہوئی ہے, بندہ کس کا مرا, نواز لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا؟ سر نون لیگ کا بھی ایک کارکن گولی کس نے چلائی ہوگی؟ نون کا بھی ایک کارکن جہاں بھاگ ہوا ہے, ملک جہاں عاشق. بھاگ ہوا, میں بھی اپنی بات کروں گا, میں اپنی بات کروں گا, وہ کوئی کیڑے مکوڑے نہیں ہیں اور کوئی دوسرا کوئی آسمان سے اترا نہیں ہے. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. میں بات کر رہا ہوں اگر ہم ادھر وفاق میں ان کی ساتھ دے رہے ہیں کہ جی حکومت اور یہ تمہاری جمہوریت چلتی رہے, اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ میں نے تو جعلی مینڈیٹ پہ جمہوریت کیسے چلا رہے ہیں آپ؟ یہ کون سی جمہوریت ہے کہ آپ جعلی مینڈیٹ کا الزام لگا؟ میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ جعلی مینڈیٹ اگر ہے ان کا تو لوگوں نے بولا, میں نے تھوڑی بولا. نہیں, آج بولا ہے سندھ حکومت نے, آج بھی بولا ہے, پچھلے کئی دنوں سے بول رہے ہیں. بعد میں بولیں گے نا, دوسرے کی بات. اب میں ایسے نہیں بات کرتا, میں مہربانی پھر آپ بشیر صاحب سے بات کریں. نہیں آپ کریں, آپ ناراض نہ ہوں. آپ سنتے ہیں نہیں, کاٹے جا رہی ہیں, میں کیا کروں گا؟ اچھا سر فرمائیں آپ. ضروری ہے کہ میں جوش میں آؤں, ضروری نہیں ہے کہ میں جوش میں آؤں, ضروری نہیں ہے کہ میں آپ کو کاٹوں. میں کہہ رہا ہوں نواز شریف کی پارٹی یا ہماری پارٹی, آزاد کشمیر میں کیا ہمارا کوئی اتحاد تھا کہ ہم ایک دوسرے کا مقابلہ نہ کریں؟ ٹھیک, آزاد کشمیر دوسرا ملک ہے, وہاں دوسرا پرائم منسٹر ہے, وہاں وہ بھی کر رہے ہیں کوشش, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. پہلے تو مجھے یہ بتاؤ کہ جی آزاد کشمیر ملک نہیں ہے سر, دوسرا ریاست ہے ہماری اپنی پاکستان کی. آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر کیوں ہے پھر؟ سر آزاد خود مختار ریاست ہے نا. آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر کیوں ہے؟ سر ملک نہیں ہے نا, وہ خود مختار ریاست ہے تو پرائم منسٹر ہے نا, وہاں پرائم منسٹر ہے بھائی, وزیر اعلیٰ نہیں ہے, پرائم منسٹر ہے وہاں. سر دفاع اور کرنسی تو وہاں باقاعدہ اس کی الگ سے کابینہ. نہیں ایسے نہیں, اب ایسے تو نہ کرو نا, ایسے نہ کرو نا, پرائم منسٹر ہے بھائی. وہ خود نواز شریف صاحب تقریر میں بول رہے تھے کہ مجھے پتا نہیں کہ یہ زیادہ پاورفل پرائم منسٹر تھا یا میں زیادہ پاورفل پرائم منسٹر تھا. نواز شریف صاحب کی خود کی تقریر ہے, خود کی تقریر ہے, میں ابھی سن کے آ رہا ہوں. ٹھیک سر, اگر اب آپ کی اجازت تو میں بشیر صاحب سے کر لوں سوال, اگر آپ کی اجازت ہو. دونوں پارٹیوں کی میں نے تو آپ کو پہلے ہی اجازت دی تھی کہ بشیر سے ہی بات کروں, مجھ سے نہیں کروں وہ کیونکہ سر ڈبل سے بھی اوپر ٹائم دے دیا اس وقت, 8 منٹ آپ کے ہو گئے, اگر آپ اجازت دیتے. ٹھیک ہے جی, بشیر صاحب پھر مائنڈ کریں گے مجھے کیوں بلایا پروگرام میں. اچھا بشیر محمد صاحب, نہیں آپ کو مائنڈ کرنا چاہیے, بڑی سخت باتیں کی ہیں آج پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے آپ کی لیڈرشپ کے بارے میں. آپ کو جعلی مینڈیٹ کی حکومت کہہ دی, آپ سندھ میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سندھ کے پریزیڈنٹ ہیں, وہ کہتے ہیں جعلی مینڈیٹ ہے. تھوڑا سا میں آپ کو ایک عرض کروں. اچھا مجھے بتائیے بشیر محمد صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ کیا نون کی, بشیر محمد صاحب کیا نون کی سیاسی قسمت میں لکھ دیا گیا ہے کہ آپ جو بھی الیکشن لڑیں گے متنازع ہوگا, آپ کا مینڈیٹ کوسچنیبل ہوگا, آپ کا مینڈیٹ جعلی قرار دیا جائے گا؟ بیٹا آپ کی بڑی مہربانی, سب سے پہلے آپ کی بھی مہربانی, نثار کھوڑو صاحب کو بھی السلام علیکم, آپ کو بھی السلام علیکم, آپ کے سارے ویورز کو السلام علیکم. سر نثار کھوڑو صاحب انتہائی آج جذباتی انداز میں بات کر رہے ہیں, حالانکہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. آپ نے ان کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے, بلاول کہہ رہے ہیں ڈاکہ ڈالا ہے آپ نے. میری عرض تو سنیے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہار جیت الیکشن میں ہوتی ہی ہے, ایک نے ہارنا ہوتا ہے. اچھا اب کیوں ہے, اس کے ریزنز میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بھائی جو سندھ کی گورننس ہے, سندھ میں جو کرپشن ہے, جو 8.5 ارب روپیہ ایک افسر, 8.5 ارب روپیہ اینٹی کرپشن سندھ نے اس کو پکڑایا, ضمیر عباسی کو جو جیل میں گیا ہے, ایسی ایڈمنسٹریشن کو کون سا دوسرا صوبہ قبول کرے گا؟ اچھا پھر
ठीक। लोगों से सिर्फ एक ही सवाल करूंगा मैं तो उधर जा करके, मैं तो कश्मीर में चुप के वहां पे नौकरी कर चुका हूँ, मैं उनको कहूंगा कि जी मीरपुर को या मुजफ्फराबाद को आपने सरगोदे जैसा बढ़ाना है हाँ या लाड़काना जैसा और शिकारपुर जैसा बनाना है? हाँ यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर घोटकी जैसा होना चाहिए या लॉ एंड ऑर्डर होना चाहिए उकाड़ा जैसा? मैं लाहौर से कंपेयर नहीं करूंगा, मैं लाहौर से कराची से कंपेयर नहीं करूंगा, मैं छोटे शहरों को छोटे शहरों से कंपेयर करूंगा। ठीक। तो सवाल बिल्कुल सीधा सिंपल है भाई। मैं क्योंकि वो जरा मैंडेट, अब ये आ गया मैंडेट, अच्छा मैंडेट है वहां पे डेवलपमेंट का, वहां पर हालत देख ले, पंजाब को आप सिंध से कंपेयर कर ले, लोगों के पास आंखें हैं, अल्लाह ताला ने अक्ल दी है हर एक के अंदर। अब गिलगित के इलेक्शन भी आऊंगा, गिलगित के इलेक्शन भी आऊंगा। हाँ, तो वही तो घोड़ो साहब वही तो कह रहे हैं कि गिलगित में नजर नहीं आई थी पंजाब की गुड गवर्नेंस, या गिलगित में सिंध के रिपोर्टेडली बैड गवर्नेंस का फर्क नहीं पड़ा था? मेरी बेटा अर्ज सुन ले, मेरी अर्ज सुन ले। ये जो शहीद हुए हैं कारकुन, किसी भी पार्टी का कारकुन हो, कोई इंसान हो, कोई भी इंसान हो, वो अगर इस तरह के किसी भी इंसिडेंट में अगर वो बेगुनाह शहीद होता है, बेगुनाह उसकी जान जाती है, उसके लिए अफसोस होता है जरूर, अफसोस होता है जरूर। निसार खोड़ो साहब हो सकता है उसको मतलब जज्बाती उसमें ले, मैं कहता हूँ कि उसके साथ हमदर्दी भी करनी चाहिए, उसके साथ भी खड़ा होना चाहिए, उसके लिए कुल भी पढ़ने चाहिए, और उसके लिए इंक्वायरी भी होनी चाहिए कि जो उसका कातिल है उसको नहीं छोड़ना चाहिए। तो पीपल्स पार्टी तो आपको कातिल कह रही है ना, नून लीग को कातिल कह रही है, कह रहे हैं जी फायरिंग की आप लोगों ने, कह रहे हैं पहले भी फायरिंग की आपने, पिछले इलेक्शन में भी फायरिंग करवाई। मेरी अर्ज तो सुनिए, मैं ये कह रहा हूँ कि उसके लिए इंक्वायरी होनी चाहिए, हुकूमत इनकी है वहां पे, अभी भी प्राइम मिनिस्टर पीपल्स पार्टी के है, और ये कह रहे वहां पे बदमाशी वो कर रही है। बदमाशी तो पुलिस उनकी है, एडमिनिस्ट्रेशन सारी इनकी है, प्राइम मिनिस्टर इनका है, और यही तो तभी तो ये है ना, कमजोर हुकूमत है, कमजोर हुकूमत है, यही तो सिंध का मसला है। अब ये खुद कह रहे हैं कि वहां पे हो गया, हमारे बस में कुछ भी नहीं है, तो फिर बैठे क्यों भाई प्राइम मिनिस्टर? क्यों लिया था आपने प्राइम मिनिस्टर का वो ओहदा? नहीं लेना चाहिए था, मिनिस्टर नहीं लगाने चाहिए थे, जो हार गए आपके। उन्होंने कारकर्दगी जो 6-8 महीने में दिखाई, आज जो 6-8 महीने में जो कारकर्दगी उन्होंने दिखाई, एक तो सिंध को देखा उन्होंने, फिर 8 महीने की कारकर्दगी को देखा, फिर सिंध के ये जो पिछले हफ्ते से एक जमीर अब्बासी साहब का, मैंने तो वहां के सोशल मीडिया पे मैं तो वहां पे नौकरी कर चुका हूँ, उनका टोटल बजट जब मैं वहां पे था 2016 के इलेक्शंस मैंने करवाए थे वहां पे, मैं इंस्पेक्टर जनरल पुलिस था वहां पे। निसार भाई जज्बाती ना हो, खुदा का वास्ता है, ऐसे नहीं होता, इलेक्शन कमीशन का फैसला मानना पड़ता है। अगर आप ये खोलते हैं बात, तो मैं आपको एक चैलेंज करता हूँ, आप पीपल्स पार्टी सूबा सिंध के सदर है, मेरी सीट NA 216 उसका फॉरेंसिक ऑडिट करा ले, आज पता लग जाएगा कि 47 से आपका MNA बैठा हुआ है, या मैं जीता था या वो जीता था। और आपके मुकाबले पे ये भी रिकॉर्ड पे ले आए, आपके मुकाबले पे जीता कौन था, आपके मुकाबले पे जीता कौन, ये भी रिकॉर्ड पे ले आए। मखदूम जमील जमा जीता था। मेरी बात सुने देखे जी खोड़ो साहब, निसार खोड़ो साहब मेरे पुराने दोस्त भी है, मेहरबान भी है, बशीर साहब भी है। बशीर साहब मैं आती हूँ आपकी तरफ, अब खोड़ो साहब का से जवाब दें। खोड़ो साहब मैंडेट जाली, आपका भी उस पर इल्जाम लगा जवाब दीजिएगा। एक मिनट, मैंने बशीर साहब को नहीं टोका, ये IG रहे हैं, इसलिए जब मर्डर कोई हो जाता है तो अक्सर ये फेंक देते हैं कि इंक्वायरी हो जाए और मुजरिम को पकड़ा जाएगा, ये ऑफिसर जवाब दे रहा था। लेकिन हुआ ये, गोली चली, किसी ने जोम में आके गोली चलाई, किसी को मारा गया। अब उसके बाद तो हर एक कहेगा ना इंक्वायरी होगी और ये होगा। अगर आपकी अपनी शिकस्त की बात है तो भाई आपको किसने रोका था रुजू करने से, कोर्ट से रुजू करने? आप PMLN के सिंध के सदर हैं, किसने रोका था आपको कि आप वो जो मुतल्लिका प्लेटफॉर्म्स हैं
اس پر آپ اپنی بات کرتے بشیر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں یہاں پہ, آپ کی اجازت سے کوئی جواب دینا چاہ رہے ہیں؟ بشیر صاحب آپ کیوں نہیں گئے ٹریبیونل میں, کیوں نہیں گئے عدالت, کیوں نہیں گئے بشیر صاحب؟ آپ کو بتاؤں, اس وقت نثار کھوڑو صاحب انتہائی جذباتی ہے, شکست خوردہ نہیں ہے. میں جذباتی سر ہوں گے نا جذباتی, ان کے ووٹ پر ڈاکہ ڈال دیا آپ نے. میری عرض سنیں, میں نے آپ کو کہا کہ یہ سیاست ہوتی ہے, اس میں ہار جیت تو ہوتی ہے بھائی, لیکن نہیں مان رہے نا بلاول بھٹو, نہیں ہار مان رہے. کب کہا بلاول بھٹو ہار نہیں مان رہے. اچھا یہاں پہ مجھے ایک بریک لینے دیں بشیر صاحب, اگر آپ کی اور کھوڑو صاحب, کیونکہ لائیو پروگرام ہے, معذرت بہت آپ دونوں سے, بہت بہت معذرت, لائیو پروگرام ہے تو بریک کا وقت ہو گیا. لیکن یہ ڈیبیٹ اور اس باقی ڈیبیٹ بشیر میمن صاحب کے ساتھ اور نثار کھوڑو صاحب کے ساتھ کنٹینیو کرتے ہیں آفٹر دس شارٹ اینڈ کوئک بریک. اسٹے ود اس پلیز. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سینٹر نثار کھوڑو صاحب اور بشیر میمن صاحب موجود ہیں. نثار کھوڑو صاحب, کافی ڈیبیٹ ہو گئی, کافی بحث ہو گئی, کافی ایک دوسرے پہ تیر اندازی ہو گئی, کافی للکار لیا گیا, شیر کی للکار کے تحت بھی لفظی گولہ باری بڑی ہو گئی. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو آزاد کشمیر میں جو فائر ورکس ہوئے ہیں پیپلز پارٹی نون کے درمیان, اس کا امپیکٹ کیا وفاق پر بھی آئے گا, یا پیپلز پارٹی وہاں پر وہی پرانی تنخواہ پہ کام کرتی رہے گی؟ بات پرانی تنخواہ کی نہیں ہے, معاف کیجیے گا, یہ ٹھیک نہیں ہے جملہ. ٹھیک, ان کو ضرورت نہیں ہے نا ہماری. اگر ان کو ضرورت نہیں ہے ہماری تو ہم اپنا فیصلہ خود کر لیں گے. ٹھیک, وہ بات نہیں ہے کہ جی اسی تنخواہ پہ کام کرنے والی بات نہیں ہے. میں نے نوبل انداز میں ہم نے سوچا کہ ان کو میجورٹی نہیں ہے, ٹھیک, ہمارے ساتھ دینے سے حکومت اور جمہوریت قائم ہو جائے گی, اسمبلیاں چلیں گی. ٹھیک, اس کو آپ اسی تنخواہ پہ کام کر کے اور آپ خامخواہ مجھے اکسا رہی ہیں. اگر ان کو ہماری ضرورت نہیں ہے نا تو پھر ہم بھی اپنے حال میں خوش ہیں. ٹھیک, یہ اسے مسئلہ نہیں ہے. رہی بات کہ الیکشن ہے, ابھی کشمیر کا الیکشن پورا نہیں ہوا. جی, 3 مرحلوں میں الیکشن ہو رہا ہے. جی, شاید اگست 8 تاریخ تک جا کے پورا ہوگا یہ مرحلہ. پتہ چلے گا, ہم بھی وہاں موجود ہیں, یہ بھی وہاں موجود ہیں. الیکشن کیمپین ختم ہو چکی ہے. وہاں کے مختلف محرکات ہیں. ووٹنگ ٹرن آؤٹ بہت کم ہوا. جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا. لوگ صبح کو باہر نکلے نہیں, دوپہر کے بعد ہو سکتا ہے نکلے ہوں تو نکلے ہوں, لیکن میں نے بھی یہی سنا ہے کہ جی ٹرن آؤٹ کم ہے. چاہے نواز شریف صاحب کی مقبولیت تھی, لیکن ٹرن آؤٹ اتنا تو نہیں ہو گیا کہ ہم چھپر پھاڑ کے نکل آئے سارے لوگ. انہوں نے بھی اپنا ٹائم لیا, انہوں نے بھی اپنا سوچا. یہ باتیں الیکشن میں ہوتی ہیں. مانتا ہوں کوئی جیتتا ہے کوئی ہارتا ہے. پرابلم یہ ہے کہ اب وفاقی وزیر صاحب کے بیانات کو میں دیکھ کے کہوں کہ جی 10 سیٹیں تو میرے جیب میں پڑی ہیں, تو پھر یہ الیکشن نہیں ہے. پھر یہ الیکشن نہیں ہوتا. ایک رائے قائم ہو جاتی ہے, جس کا میں خلاف ہوں. لوگوں کو ووٹ کریں دو, جو فیصلہ کریں گے ہم سر آنکھوں پہ رکھیں گے. الیکشن کمیشن پہ اعتماد ہونا چاہیے. میں ذرا بشیر میمن صاحب سے بھی یہی سوال کر لوں. بشیر میمن صاحب, اب پیپلز پارٹی نے جس طرح کا طرز عمل اڈاپٹ کیا ہے, باوجود اس کے کہ جی بی میں جب پیپلز پارٹی جیتی تو نون لیگ نے بڑے کھلے دل سے اپنی شکست تسلیم کی اور ان کو دعوت دی کہ جی آپ حکومت وہاں پہ بنا لیں. لیکن آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی آپ کو بڑا ٹف ٹائم دے رہی ہے, آپ کو وہاں پہ ڈاکہ ڈالنے کا جو ہے وہ الزام لگا رہی ہے. اب وفاق نے پیسے دینے ہیں, جی بی کو بھی وفاق نے آپریٹ کرنا ہے, جی بی کو بھی وفاق نے کوارڈینیشن رکھنی ہے کشمیر کے ساتھ بھی. تو جو پیپلز پارٹی نے کشمیر میں آپ کو رد عمل دیا ہے, کیا اس کا رسپانس پھر آپ پیپلز پارٹی کو وفاق پیپلز پارٹی کو جی بی میں بھی دے گا, سندھ میں بھی دے گا؟ وہاں سندھ میں بھی موٹر وے نہیں بنا رہی ہے آپ کی حکومت, یہ شکوہ کر رہی ہے پیپلز پارٹی. اچھا, اب آپ کا جو سوال ہے وہ میں سب سے پہلے تو نثار کھوڑو صاحب نے شکر ہے خدا کا کہ کوئی ٹھنڈا برف کا پانی پیا ہے, ابھی وہ تھوڑے سے ٹھنڈے ہو گئے. ان کی مہربانی ہے. یہ ظاہر ہے, مطلب جو کا جذباتی ہونا ٹھیک ہے, لیکن ہارنے کے بعد جذباتی ہر بندہ ہوتا ہے, کوئی ایسا ایشو نہیں. ہارنے کے بعد ہر بندہ جذباتی ہوتا ہے, اور ہونا بھی چاہیے. ظاہر ہے دکھ ہوتا ہے انسان کو, اور آپ جیسے سیاسی کارکن تو وہ تو زیادہ ہوتے ہیں. اب میرے سوال کا بھی ذرا جواب دے دیں. میری عرض سن لیجیے. اب انہوں نے 2-4 باتیں کی, اور آپ نے بھی 1-2 سوالات کیے. میں یہ کہتا ہوں کہ کبھی بھی مسلم لیگ نواز کسی حساب سے کسی صوبے کو, کسی چیز کو, اس کو کم نہیں کر سکتی. ہاں,
जहां पर उनकी अपनी हुकूमत है उसने खुद पैसे दिए होंगे, विड्रॉ किए होंगे अपने डेवलपमेंट स्कीम्स, हाँ। और दूसरे सूबों को दिए होंगे, छोटे सूबों, हाँ। पंजाब। और पंजाब का हमारा गवर्नेंस मॉडल है हाँ। जो कि हमें कश्मीर में भी काम आएगा, इंशाल्लाह अगले आया है, इंशाल्लाह अगले उसमें भी काम आएगा। नहीं, लेकिन यही तो ये पीपल्स बात पार्टी करें कि इल्जाम लगा mandate- रही है कि जहां जहां आपकी हुकूमत है, आपकी वफाकी हुकूमत उन सूबों को सपोर्ट करती है। पंजाब में मोटरवे बनाई, वहां से बाकी तरक्याती मंसूबे लगवाए, मेरी- सिंध को मेरी- निगलेक्ट मेरी- किया। क्या जीबी को भी आप अब निगलेक्ट करेंगे आप मैं- पीपल्स पार्टी की वजह से? मेरी मोटरवे की मैं आपको पूरी स्टोरी बताता हूँ। हाँ, 2017 टाइम कम में है। नवाज शरीफ साहब ने अप्रूव किया था CDWP में कि मोटरवे बनाएंगे सक्खर टू कराची, सक्खर टू हैदराबाद। ठीक ठीक है, ठीक। उसके बाद हुकूमत चली गई। उसके बाद एक प्राइवेट पार्टी के साथ MOU हुआ, उन्होंने पैसे भिजवाए थे, इटालियन कंपनी थी, BOT बेसिस इस पे। पे मैं कुछ बात करूंगा। हाँ, मेरी अर्ज सुने, टाइम बड़ा कम उन्होंने रह गया। जमीन अक्वायर करने के लिए उन्होंने 13 अरब रुपए भिजवाए थे गवर्नमेंट ऑफ सिंध को, हाँ। उसको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, फिर वहां से उन्होंने भिजवाए थे NHA ने गवर्नमेंट ऑफ सिंध को। फिर क्या हुआ, पैसे दो कहाँ गए? डिप्टी कमिश्नर से 5 अरब रुपया लेकर के भाग गए। एक तो जेल में था, ठीक। दूसरा वो बाकू में बैठा हुआ है। अच्छा, यहाँ पर भी करप्शन निकल आई। मैं टाइम मेरे पास बिल्कुल खत्म हो गया है। बशीर साहब, अगर आप पैसे- इजाजत मैं दें बात तो खोड़ा साहब कुछ कहना चाहते हैं। अच्छा, मेरी अर्ज सुनिए। मुझे टाइम बात बिल्कुल करने खत्म हो गया है। दीजिए। खोड़ा साहब कुछ कहना बात चाहते करने हैं। देंगी आप? जी जी, खोड़ा साहब क्विकली कह दे, टाइम बिल्कुल खत्म हो गया। नवाज शरीफ ने पहले तुसी गल कर लो जी। मियां नवाज शरीफ साहब ने मुल्तान से सक्खर तक जब मोटरवे था वो CPEC का मंसूबा था। हाँ। ये 2013 से शुरू हुआ और उस वक्त आपने CPEC से ये बात पता नहीं क्यों नहीं की कि जी मुल्तान से कराची तक हमें हाईवे चाहिए। हाँ। क्योंकि CPEC नहीं, वो तो बशीर मेहमद तो सक्खर टू हैदराबाद मोटरवे की बात कर रहे हैं, जहां पे 13 अरब का फ्रॉड हो गया सिंध हुकूमत की। मैं वही अर्ज कर रहा हूं तो मेरा सवाल तो ये है कि जब CPEC बना रहा था मुल्तान टू सक्खर, तो उस प्रोजेक्ट को मुल्तान टू हैदराबाद क्यों नहीं रखा गया? राइट, टाइम खत्म हो गया। बशीर साहब 5 अरब रुपए तो दे दे वापस भाई। 5 अरब दे दे वापस। ODCO से लेके दे अरे दे। छोड़ो ना बाबा, ठीक है, टाइम खत्म हो। 5 अरब रुपया, खुदा का वास्ता, पाकिस्तान गरीब मुल्क है। 5 अरब रुपया, 8.5 अरब रुपया उसमें खा गया आपका। ओ बाबा, 5 अरब रुपए हो या 50 अरब रुपए, मैं तुमसे सवाल कर रहा हूँ कि 2013 में मुल्तान टू हैदराबाद क्यों नहीं प्रोजेक्ट बनाया? मुल्तान टू हैदराबाद अभी जज्बाती खुद हो रहा है। अब जज्बाती खुद कौन हो रहा है? बहुत बहुत शुक्रिया सेंटर निसार खोड़ा साहब। बात हो रहा है बशीर मेहमद साहब, जज्बात इस वक्त वाकई बड़े हाई स्ट्रीम पे हैं, क्योंकि आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन नून लीग पीपल्स पार्टी को लॉगर हेड्स पे लेके आ गया है। लेकिन क्या ये सिर्फ वक्ती 5 वर्क्स है या इसका इम्पैक्ट आगे तवील चलेगा, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। एक ब्रेक का वक्त हुआ है जी, लेट्स टेक अ शॉर्ट एंड क्विक ब्रेक। वापस आते हैं तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से सवालात करते हैं कि इस सारी कहानी में, सारे मुद्दे में वो कहाँ गुम है। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस प्रोग्राम के हिस्से में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद जो खिचड़ी बन गई है नून लीग पीपल्स पार्टी के एक दूसरे पे इल्ज़ामात। अगरचे PTI ने इन इलेक्शंस का बाइकआउट कर रखा है अपनी वजूहात की बिना पे, लेकिन इलेक्शन के रिजल्ट्स के हवाले से भी बिल्कुल माइनस क्यों है, अलूफ क्यों है, और दीगर मामलात के हवाले से भी बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सीनियर मरकज़ी रहनुमा MNA हैं अली मोहम्मद खान साहिब। अस्सलाम वालेकुम अली मोहम्मद खान साहिब। ठीक है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस का बाइकआउट कर रखा था, लेकिन मुल्क में एक सियासी सरगर्मी हुई है। आपका भी इल्ज़ाम रहा है PMLN के हवाले से कि पूरे मुल्क में पाकिस्तान में जब जनरल इलेक्शंस हुए थे तो उनका मैंडेट जाली था। अब पीपल्स पार्टी ने AJ के इलेक्शंस के बाद वही आप वाला इल्ज़ाम नून पे धर दिया है। तो कम से कम इस सियासी सरगर्मी में, सियासी गहमा गहमी में कम से कम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को तो आगे आना चाहिए ना, कोई बयानियाँ लेके। यहाँ से क्यों माइनस है, क्यों अलूफ है बिल्कुल अस खुद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो जो कश्मीर में हालात हैं उस हवाले से एक बात करके मैं सवाल की तरफ आता हूँ, क्योंकि उसको आप इससे डिटैच नहीं कर सकते। मीरपुर में जो आज बदकिस्मत वाक़यात हुए हैं और उससे पहले रावला कोट में, तो सबके इस पे दिल बड़े अफसरदा हैं, क्योंकि कश्मीर आपके, मेरे, हम सब के दिलों के बड़े करीब है।
اور ہم نے کشمیر کے مسئلوں کو آپس میں بیٹھ کے حل کرنا تھا، کرنا ہے، کرنا چاہیے. جی کبھی بھی ایشوز مسائل کی آڑ میں دشمن کو وار کرنے کا بھی موقع نہیں ملنا چاہیے. جی لیکن جب حالات ایسے خرابی کی طرف جائیں تو بارڈر پار دشمن تیار بیٹھا ہے. تو یہ بہت بڑا فیلیور ہے اس حکومت کا، جس میں میاں صاحب بھی ہیں، جس میں زرداری صاحب بھی ہیں. اور مت بھولیے لیگیسی اس میں بڑی پیپلز پارٹی کی خراب ہوئی ہے، کیونکہ کشمیر میں بلاول صاحب جا کے کچھ بھی کہیں لیکن وہ اپنی جماعت کو، پیپلز پارٹی کو اس بات سے بری ذمہ نہیں کر سکتے جو اس وقت کشمیر میں بہت ظلم و ستم روا ہے. مت بھولیے یہ بات بھی کہ پیپلز پارٹی کے بننے کی بنیادی وجوہات میں سے ایک وجہ کشمیر ہی ہے. بھٹو صاحب نے مسئلہ کشمیر کو بھی ایک ایشو بنایا تھا ایوب خان صاحب کے زمانے میں. تو حاصل وصول گفتگو کا یہ ہے کہ بہت بڑا فیلیور ہے اس رژیم کا، کشمیر کو اس کو نقصان پہنچا ہے. لیکن اب آگے ہم نے، میں سمجھتا ہوں کہ معاملات کو سنبھالنا چاہیے، جو ظلم ہو رہا ہے اس کو روکنا چاہیے اور انگیج کیجیے. لیکن کشمیر میں جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے وہ بھی علی محمد خان صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی ایک ریفرینڈم ہے اور کشمیر کے عوام نے ثابت کر دیا ہے کہ ان کے مستقبل کا جو بھی فیصلہ ہو وہ صرف سیاسی طریقے سے ہی ہوگا، وہ کسی اور طریقے سے نہیں ہوگا؟ فریدہ صاحبہ، میں کچھ ایشوز میں جب پاکستان کی بات ہوتی ہے ادھر میں پھر پارٹی پالیٹکس کو بہت پیچھے چھوڑ جاتا ہوں. اور میں نے بڑی دفعہ ایسی بات کی ہے جس میں نے اپنی پارٹی لیڈرشپ کو بھی ناراض کیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایشو ایسا ہے جس میں ہم سب نے اپنی پارٹی پالیٹکس سے آگے بڑھنا ہے. کیا امر مانے تھا کہ ہم یہ جو عوامی جو وہاں تحریک ہے، جوائنٹ کمیٹی جو ہے، ان سے بات کے لیے ان لوگوں کو بیچ میں لاتے کہ پہلے معاملات تھوڑا بہتر ہوتے اور پھر آپ الیکشن کی طرف جاتے اور ایک ہی دن میں الیکشن کرتے اور عوام کی ایک بہت بڑی پارٹیسپیشن ہوتی. اس وقت تو بہت ہی نیگلیجبل پارٹیسپیشن ہے. ماضی میں، ماضی قریب اور ماضی بعید میں یہ تو بہت ہی یعنی کہ نہ ہونے کے برابر لوگ شرکت کی ہے. باوجود اس کے میرا سوال پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے حوالے سے تھا، کسی اور کے طریقہ کار کے حوالے سے نہیں تھا. تو پاکستان تحریک انصاف اس سارے صورتحال میں کیا موقف رکھتی ہے؟ پیپلز پارٹی وہی الزام لگا رہی ہے، آج تو کھل کے انہوں نے الزام لگا دیا کہ جی پورے پاکستان میں نون لیگ کا مینڈیٹ جعلی ہے. تو اس کے بعد کیا پاکستان تحریک انصاف کو اپنے مطالبے پہ مزید شدت کے ساتھ سامنے نہیں آنا چاہیے کہ جی ساری پارٹیاں ایک سائڈ پہ ہو گئی ہیں، اب کچھ فریش مینڈیٹ ہونا چاہیے پاکستان میں بھی؟ لیکن تحریک انصاف کو تو اس الیکشن میں ہونا تھا، ہونا چاہیے. مجھے اس الیکشن کے بائیکاٹ کا پرسنلی بڑا دکھ ہے. میں نے پارٹی کو کہا بھی تھا کہ اس وقت الیکشن نہ لڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم عوام جو روڈوں پہ بیٹھی ہیں، کیونکہ وہ عوام اسمبلی ہال میں تو نہیں آ سکتے، وہ تو روڈ پہ بیٹھے ہیں. ان کی بات اسمبلی میں کون کرے گا؟ یہ تو سارے ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، چاہے پیپلز پارٹی ہے، نون ہے یا استحکام. ادھر مرکز میں اکٹھے بیٹھے ہیں، مرکز میں اکٹھے بیٹھے ہیں اور یہ کوئی حق و انصاف کی لڑائی لڑنے ادھر نہیں گئے. اس کی مثال میں آپ کو ایسے دوں گا کہ بحری قزاق مال غنیمت پہ لڑ پڑے. لڑائی کس چیز کی نہیں ہے کہ آئین کی حکمرانی ہو، لڑائی غریدہ صاحبہ اس چیز کی ہے کہ اس کو تو آپ نے جی بی میں فیسیلیٹیٹ کر دیا، اب میری باری ہے، کیوں مجھے آپ نے، اور وہاں کر دیا گیا. میاں صاحب گئے ہیں، میاں صاحب سمجھدار آدمی، ایسے نہیں وہ قدم انہیں رنجا فرمائے. بات یہ ہے کہ بلاول صاحب کو اگر اس وقت ایک بہت بڑا تکلیف ہے ان کو کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے، تو جی بی میں کیا ہوا؟ جی بی میں نظر نہیں آ رہا تھا جب تحریک انصاف کے الیکشن نشان چھینے گئے؟ ان کو جی بی میں نظر نہیں آ رہا تھا جب ہمارے لوگوں کی زبردستی ان کو پٹے ڈالے گئے کسی اور جماعت کے؟ سوری ٹو یوز دس ورڈ. اور بلاول صاحب کس طرح آئین کی حکمرانی کی یا آزادی کی بات کرتے ہیں جب انہوں نے خود بروٹ میجورٹی کا لفظ یوز کیا. یو مسٹ بی ریممبرنگ وغیرہ صاحب، میں کیا کر رہا ہوں، 26ویں ترمیم جب پاس ہو رہی تھی، بلاول صاحب واز ریفرنگ the son of بے نظیر شہید was saying brute majority. وہ بے نظیر جو دہشت گردی یا ظلم کا شکار ہوئی اور جو ہمیشہ مطلق العنانیت اور ڈکٹیٹرشپ کے خلاف صفا خاتون ہونے کے باوجود صفا رہا ہوئی ضیاء صاحب کے خلاف، یہ بلاول صاحب سارے مل کے انہوں نے کسی کے اشارے پہ 26ویں ترمیم جب پاس کی ہے، جب لوگ اغوا ہو رہے تھے، جب لوگ اٹھایا جا رہا تھا، زبردستی آئینی ترمیم پاس ہو رہی تھی، جب انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کمپرومائز ہو رہی تھی، where was بلاول؟ and where is Liam al-Asri when he was talking about ووٹ کو عزت دو؟ آج اگر دیکھیں، ہار جیت بڑی چھوٹی چیز ہے غریدہ صاحبہ. میں نے آج بھی ایک پروگرام میں پراچا صاحب کے پروگرام میں بات کی ہے کہ اگر نواز شریف جن نے بہت الیکشنیں جیتے ہیں، جنرل بھی جیتے ہیں ماضی میں، لیکن ابھی حال ہی میں اگر وہ یاسمین راشد صاحبہ کے خلاف الیکشن کا کہہ دیتے کہ میری بہن جیت گئی ہے،
और मुझे इस दफा लाहौरियों ने वोट नहीं दिया, यकीन करें वो उनका वोट का इस Right. का बयानिया जो है वो उनके पास रहता। तो मैं कहने का मकसद ये है कि इस वक्त जो कश्मीर में इलेक्शन हुआ है वो मसाइल का हल नहीं है। आपको इन लोगों से बात करनी पड़ेगी, बीच में न्यूट्रल प्लेयर्स को लेके आए, हम मौजूद Right. हैं, मौलाना साहब ने ऑफर की भी है, इस मसले को हल करें, आग पे Right. पानी डालें। और एक और आखिरी बात इस पॉइंट पे, बिलावल साहब आपको कश्मीर का बड़ा दुख है, ये जो अभी जुल्म हो रहा है और हुआ है पिछले चंद महीनों में, आप बताना पसंद फरमाएंगे कि इस जुल्म होते हुए कश्मीर में किस जमात की हुकूमत थी? ठीक, राइट। बहुत बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आज प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ भी सामने आ गया कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद की सूरत हाल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना पीपल्स पार्टी को बख्शा है ना नून लीग को बख्शा है। दैट्स अ रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।